पूरे करने के वास्ते नमाज़ां छोड़ डाल रहा, ज़रूर बच्चों के ख्वाहिशां पूरे करने के वास्ते रोज़ा छोड़ डाल रहा, इस्लाम की जो बुनियादी चीज़ें हैं वो छोड़ डाल रहा, तो क्या उन्हें कामयाब हो सकता? नहीं। तो इसलिए दुनिया के अंदर क्या करता, ज़रूर बच्चों के वास्ते वो मेहनत कर डालता, नमाज़ां छोड़ डाल को, ये कर डाल को, वो कर डाल, कमाता कमाता कमाता, अब आखिरत में गया। अब आखिरत में क्या, एक नेकी की ज़रूरत पड़ी, बेटा देखा दूर से, बेटा एक आंखी से देख लिया बाप को आखिरत में, अम्मा कहाँ, मेरा बाप आता है कहाँ, ने क्या पूछता है, बोल को गिद्द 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 भाग जाता। जोरुक देखा, ये जोरुक से मैं फूला लाया था, बिस्किटा लाया था, साड़ियाँ दिलाया था, क्या क्या कहीं दिलाया था, ब्यूटी पार्लर को बुला लग गया था, हज़ारों रुपये खर्च कर को मेकअप कराया था। मेरी बीवी एक ने की तो दे डालती लेवल को, बीवी को देख को हूँ जाते रहता, बीवी देख ली से गिद्द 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 भाग। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, अल्लाह कुरान के अंदर फरमाते हैं वो साहिबतिही व बनी, आदमी अपने बीवी से भागेगा, अपने बच्चों से भागेगा। लिकुल्लि इम्रिइम मिनहुम यौमइदिन शअनुन युगनी, हर एक को अपनी पड़ी होगी, कैसे मैं कामयाब हो जाऊं। वहां कोई किसी का साथ नहीं देगा, ना बाप अपने बच्चों का साथ दे सकता है, ना बच्चे अपने बाप का साथ दे सकते हैं, ना बीवी अपने शौहर का, ना शौहर अपने बीवी का, ना माँ बाप अपने बच्चे का, और ना बच्चे अपने माँ बाप का। वहां कोई किसी का साथ नहीं देगा, ना कोई दोस्त वहां पर काम आएगा, ना कोई बीवी वहां पर काम आएगी, ना कोई बच्चे वहां पर काम आएंगे, ना कोई दुनिया का आदमी वहां पर काम आएगा। वहां पर काम आएंगे तो हमारे जो अच्छे अमाल हैं वही काम आएंगे। बहुत सारे लोग क्या बोलते हैं, भाई हमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती, भाई हमारे नबी सिफारिश करती हमें कामयाब हो जाती। ज़रूर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफारिश करती, उसका इनकार नहीं है, लेकिन इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि आप दुनिया के अंदर जो चाहे करें, और जो चाहे करने के बाद आप ये दिल में ये ख्याल रखते हैं, पीता भी है, लिड़ता है, अल्लाह के मर्जी के खिलाफ पूरे काम करता है, आखिर में क्या बोलता है, मेरे नबी मेरी शिफात कर डालती। कई को करती? हरगिज़ शिफात नहीं करते। अल्लाह के नबी सिफारिश किसकी करते मालूम? जो उनके तरीक़ों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारता, जरी क्या तो भी कमी कोताही हो गई रहती तो अल्लाह के नबी सिफारिश करते। जो इस्लाम के अहकाम के ही खिलाफ चल जाता, यानी अब देखो, अगर कोई नमाज ना पढ़े उन्हें मुसलमान नहीं, कोई रमज़ान के रोज़े नहीं रखा मुसलमान नहीं, कोई हज फ़र्ज होने के बावजूद हज नहीं करा उन्हें मुसलमान नहीं। जो मुसलमान नहीं तो नबी उसकी सिफारिश कई को करती क्या? ये गलत ख्याल है। एक हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी, कौन सी बेटी? लाडली बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेटी तू इस गुमान में ना रहना कि तेरा बाप नबियों का सरदार है, तू अपने अमाल की फ़िक्र कर। अपनी बेटी से खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोल रहे कि तेरा बाप बड़ा नबी है तो तेरा मसला हल हो जाता, ये गुमान न को रख, तेरे अमाल की तू फ़िक्र कर, तू तेरे नमाजों का तो एहतमाम कर। दुनिया के अंदर जो अल्लाह के और अल्लाह के रसूल के अल्लाह के अहकामात हैं और अल्लाह के नबी के जो तरीक़े हैं उसको फॉलो कर, ये तेरी जिम्मेदारी है। उसके बाद मैं तेरी सिफारिश कर दूँ। ये सिफारिश अल्लाह के नबी की कब मिलती मालूम? दुनिया के अंदर अच्छे काम करने के बाद। अगर कोई ये ख्याल रख रहा, कोई अकीदा रख रहा कि दुनिया के अंदर जो चाहे करेंगे, शराब पी के लिड़ेंगे, जिना करेंगे, उम्मत की माँ और बहनों को गलत निगाहों से देखेंगे, उनके ज़िंदगियों से खिलवाड़ करेंगे, लोगों के पास सूद लेंगे, लोगों को माल देकर सूद खा कर गरीब लोगों पर जुल्म करेंगे, कमज़ोर लोगों पर जुल्म करेंगे, ताकत और दबदबा है तो हमारे से जो कमज़ोर लोग हैं उनको गालियां देंगे, जो कुछ चाहे करेंगे, आखिरत में हमारे नबी हमारी सिफारिश कर डालती। ये गुमान रखने वाला मुसलमान नहीं ईसाई हो सकता है। तुम्हारे को मालूम है क्या, ईसाइयों का एक अकीदा है, तुम्हें कब तो भी देखे रहेंगे, ईसाई क्या करती बोले तो वारम में एक बार वैसा प्लकार्ड्स लेको रोडाम पो माइक लेको बयान कर लेते जाते रहते। वो प्लकार्ड्स पर लिखो रहता, क्या बोल को, तुम्हें ईसाई बन गए तो तुम्हारे जो गुनाह ही, तुम्हारे पूरे गुनाह हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ले लेती, तुम्हें डायरेक्ट जन्नत चले गए जा बोल को। यानी उनका अकीदा, उनका भरोसा ये है कि हमें जो चाहे करे, शराब पियो, लिडो, उम्मत के माँ बहनों को ख़राब करो, जुल्म करो, ज़मीना हड़प कर डालो, भाई पर जुल्म करो, बाप पर जुल्म करो, जो चाहे करो, सब कुछ करो। पूरा करने के बाद आखिर में अब ईसा अलैहिस्सलाम को हमें मानती, उन्हें पूरे हमारे गुनाह ले को हमने जन्नत में भेज डालती। ये गुमान रखना कैसा है? ये गुमान बिल्कुल ईसाइयों वाला है, ऐसा होने वाला नहीं है। बल्कि हर एक को दुनिया के अंदर अल्लाह ने दुनिया के अंदर भेजा है, तो ये दुनिया दारुल इम्तिहान है, ये इम्तिहान की जगह है। यहाँ अल्लाह इम्तिहान के वास्ते, आजमाइश के वास्ते भेजा है। अगर यहाँ पर आजमाइश ही नहीं,
डायरेक्ट अल्लाह के नबी सिफारिश कर को भेज डाल रहे, तो फिर दुनिया के अंदर भेजने का कोई मकसद ही नहीं है। तो दुनिया के अंदर भेजने का कोई मकसद ही नहीं है। तो ऐसा अकीदा रखना ये मुसलमानों का अकीदा नहीं है, बल्कि ये ईसाइयों का अकीदा है। ये बात जहन में रखें। और उसके अलावा अच्छी और बुरी तकदीर के बारे में ये भरोसा रखना कि अच्छी और बुरी तकदीर अल्लाह की तरफ से है। अब ये मामले में भी ज़रा एक तफसील आप लोग ज़रूर समझें कि बहुत सारे लोग क्या है, मुसलमानों में ये ख्यालात कहाँ से पैदा हुए हैं मालूम नहीं। हाँ, हो सकता है चूँकि हमारे इलाके में हिंदुआं ज़्यादा है तो उनके पास हमारा उठना बैठना ज़्यादा है, उनसे हम ज़्यादा मिलजुल कर रहे थे, तो उनके कुछ ख्यालात हमारे अंदर आ गए। क्या हुआ, मुसलमान अपने ईमान के बारे में बेफिक्र थे, अपने ईमान की उनकी कोई फिक्र नहीं, अपने ईमान को बनाने की, ईमान के बारे में समझने की, ईमान को फॉलो होने की, इस्लाम को फॉलो होने की कोई फिक्र नहीं। अब उसकी कोई फिक्र नहीं तो अब उन गैर मुस्लिमों के साथ रह रहे, तो उनके जो तरीक़े हैं, उनके जो ख्यालात हैं वो मुसलमानों के अंदर मुंतकिल हो गए। बहुत सारे ख्यालात हैं, जैसे मुसलमानों का अक़ीदा है कोई भी हो, अच्छी या बुरी तकदीर वो अल्लाह की तरफ से है। अगर कोई अच्छा होता है अल्लाह की तरफ से है, शुक्र अदा करना चाहिए। अगर कोई बुराई और नुकसान पहुंचता है वो भी अल्लाह की तरफ से है, सब्र करना चाहिए, अल्लाह उसका अजर देगा। लेकिन अब हमारे मुसलमानों में ये ख्यालात पता नहीं कहाँ से आ गए हैं। बहुत सारे मुसलमान ऐसे हैं जो समझते हैं कि फ़लाँ दिन काम करने से अच्छा होगा, फ़लाँ साहब के करने से अच्छा होगा, फ़लाँ साहब के बताए हुए रिश्ते को कबूल करने से अच्छा ही होगा, फ़लाँ साहब ने कह दिया ये रिश्ता तुम्हारे लिए मुनासिब नहीं तो छोड़ दिए, फ़लाँ साहब ने कह दिया कि फ़लाँ दिन गोश्त खाएंगे तो तुम्हारा नुकसान हो जाएगा तो गोश्त नहीं खा रहे, फ़लाँ दिन ये करना नहीं। अब मुसलमानों में ये ख्यालात कहाँ से आए इसका कोई अंदाज़ा नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, ला अदवा वला तियारता वला हामा वला सफ़र। मुसलमानों के अंदर ये ख्याल ही नहीं है, यानी ये क्या बोलते राव कालम कहते, अच्छा दिन बुरा दिन, उनो बोले इनो बोले, ये कुछ नहीं है। जो कुछ भी होता है अच्छा होता है या बुरा वो अल्लाह की तरफ से होता है। ये मुसलमानों का बुनियादी अकीदा, बुनियादी बिलीव है। अगर ये मुसलमानों में मजबूत हो गया तो फिर आज जो मुसलमानों का हाल है वो नहीं होता। आज क्या हो रहा, मुसलमान ये मामले में कमज़ोर पड़ गए। कितने कमज़ोर पड़ गए, बहुत सारे मुसलमान ऐसे हैं जो हिंदुओं के पास जाकर अपने फ्यूचर मालूम कर रहे। वो रोड में कुछ फ़कीरा, हमारे ज़ुबान में बोले तो मंखवा में बैठ कर रहते रोडा पर, एक तोता पकड़ लिया रहता, पिंजरे में डाल बैठा रहता। अब उन क्या करता, फ्यूचर बताता। जो अपनी फ्यूचर नहीं बना ले सका, अगर उसके पास इतनी ताकत होती, फ्यूचर बताने की ताकत उसके पास रहती, तूने वो तोता लेकर रोड में मंखोक सर का एक बैठता था, उसकी फ्यूचर मालूम कर ले को, ज़बरदस्त बिल्डिंग बना ले को, कहाँ क्या मिलता सब भी मालूम कर ले को, वो ले को ज़बरदस्त ज़िंदगी गुजारता था कि नहीं? उसके अंदर वो ताकत नहीं है। उन्हें भीख मांगने का वो एक नया तरीका निकाल ले को बैठा। उसके पास क्या कर रही है, मुसलमान जा रही, बुरखे पहन ले को औरतां जा रही, जाको हाथा बताते हैं उन्हें, वो तोता निकाला सो चिट्ठी ले को, फिर उसके ऊपर भरोसा भी कर लेते हैं। अब क्या है, ऐसे ख्यालात वाले जब लोग दिखे दुनिया वालों को, तो एक एक जना की रकम से कमा लेता है। कोई साहब के नाम से कमाता है, कोई तोता के नाम से कमाता है, कोई एस्ट्रोलॉजी बोल को हाथ हूँ एक 5 मिनट देख को कमा लेता है। रकम से मुसलमानों को खेल लेते हैं। कई को मुसलमानों का जो बुनियादी बिलीव है, जो बुनियादी अकीदा है, यानी अच्छी और बुरी तकदीर अल्लाह की तरफ से होती, जब ये बात हमें दिल से मान लिए तो फिर ख़त्म। अच्छा हुआ तो भी अल्लाह की तरफ से, बुरा हुआ तो भी अल्लाह की तरफ से। अल्लाह पर भरोसा है, अल्लाह से मांगती, कोई नुकसान हुआ तो अल्लाह से मांगती, कोई फ़ायदा हुआ तो अल्लाह का शुक्र अदा करती। अब किसी के पास जाने की कोई ज़रूरत नहीं रही। अब ये अकीदे पर हमारा भरोसा नहीं है, इस बात पर हमारा भरोसा नहीं है तो क्या करती, अब मालूम करना, शादी करना है, बच्ची को रिश्ता आया, एक साहब के पास गए, उन्होंने क्या करती, 500 के 1000 की पकड़ लेगो। अब बोलती ये रिश्ता तुम्हारा से अच्छा है, अच्छा नहीं। बल्ला के रिश्ते अच्छे ऐसे हुए, साहब क्या बोलती, ये रिश्ता तुम्हारा से अच्छा नहीं बोलती। वो रिश्ता दूसरे को लग जाता, उन्हें देखो तो ज़बरदस्त कमा को उनकी दूसरे की बच्ची को अच्छा देख लेता था। बाद में इनको मालूम होता, तुमने आया से रिश्ता वहाँ गया जी, ज़बरदस्त कमाता है, बच्चा अच्छा देख लेता है। तो जब पछता था, चुके तो भी गया, वो साहब के ने गया, पूछा, ऐसा हुआ। नुकसान क्या हुआ, एक अकीदा, एक बिलीव इस्लाम का तुम्हें जाने नहीं, फॉलो हुए नहीं, उसका से तुम्हारा ये नुकसान हुआ।
اور بہت سارے رشتے ایسے ہی صاحب بولے تھے ہاں یہ رشتہ تم نے اچھا ہوکا طلبل کو کر لیے کو 10 دن برابر ہوئے نہیں جب ہی مارتا ہے جا تیرا ماں گھر سے مال لا جا تیرا باغ بول کو گاڑی دلا شروع ہو گئے جب سے پنچاتاں شروع اب صاحب کے پاس جا کو بولے صاحب ایسا تمہیں بولے تھے اچھا ہوتا ان کو کر لیے نہ ایسا لڑ لیتا ہے بولتے اب صاحب کیا بولتے ہیں جب کیا کہ پھر دوسرا ایک بدلا کو اور ایک بسکٹ دال کو بھیج ڈالتے تو اب حال یہ ہے مسلمانہ کیا ہے اپنے جو بنیادی بلیفز اور عقیدے ہیں وہ نہیں جاننے کی وجہ سے الگ الگ رقم سے کھیل لیتے ہیں کیسے جانے انہیں ایک نماز پڑھتا نہیں بھائی ایک نماز پڑھتا نہیں رمضان کے روزوں کا اہتمام نہیں اس کے چہرے پر نبی کی سنت نہیں انہیں تم نہ بتاتا یہ اچھا یہ برا اور اسے تمہیں ماننے کو بھی آتے ہیں انہیں ایک بیوقوف لیکن اس کی بات مان کو تمہیں اب بھی بڑے مہا بیوقوف بن کو دکھاتے ہیں تو یہ سب غلط خیالات غلط عقائد ہم مسلمانوں کے زندگیوں سے نکل جانا تو نکلنے کے لیے ان باتوں پر بنیادی باتوں پر یقین رکھنا زیادہ ضروری ہے اور اس کے بعد موت کے بعد اٹھائے جانے پر یقین اگر موت کے بعد اٹھائے جانے پر ہمارا یقین رہے گا تو پھر ہم کوئی بھی ایسا کام نہیں کریں گے جس سے ہمارے اللہ ناراض ہوتے اس لیے کہ ہمیں معلوم ہے ایسا نہیں میں مر کو ختم ہو جاتا نہیں ارے میں مرنے کے بعد دوبارہ مجھے زندہ ہونا ہے پھر مجھے اللہ کے پاس جانا ہے اللہ کے پاس جا کو کیے کرائے کا حساب دینا ہے تو اب انسان کیا کرتا گناہوں سے بچ جاتا موت کے بعد جو دوبارہ زندہ ہونا ہے اگر اس پر انسان کا یقین آ جائے تو پھر انسان گناہوں سے مکمل طور پہ بچ جاتا تو یہ 7 بنیادی بلیفز ہیں 7 بنیادی عقائد ہیں جس پر ہر مسلمان کو بھروسہ رکھنا ضروری ہے جس پر یقین اور بھروسہ رکھے بغیر کوئی مومن کوئی مسلمان نہیں ہو سکتا وہ 7 باتیں کیا ہے ایک مرتبہ دہرا دوں اللہ پر ایمان اللہ کے فرشتوں پر ایمان اللہ کی کتابوں پر ایمان اللہ کے رسولوں پر ایمان آخرت کے دن پر ایمان اچھی اور بری تقدیر اللہ کی طرف سے ہوتی ہے اس بات پر ایمان مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے اس بات پر ایمان یہ 7 باتوں پر یقین رکھنا بھروسہ رکھنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے سمجھ میں آگے بات اب آگے 5 ارکان ہیں یہ مان لینے کے بعد اب مسلمان ہو گئے تمہیں یہ سارے کے سارے باتیں ماننے کے بعد مسلمان ہو گئے اب مسلمان ہونے کے بعد 5 باتیں ہیں جس پر عمل کرنا جس کو ماننا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے وہ 5 باتیں کیا ہے وہ 5 باتیں یہ ہے بخاری اور مسلم کی ایک حدیث ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بنی الاسلام علی 5 شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ وحج البیت وصوم رمضان او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اب 5 باتیں مسلمان ہو گئے 7 باتوں کو مان کر اس پر یقین رکھ کے مسلمان ہو گئے اب مسلمان ہو گئے بعد 5 باتوں کو ماننا اور اس کے مطابق زندگی گزارنا ضروری ہے وہ 5 باتیں کیا ہے ترتیب وار ایک کے بعد ایک بتا دو سب سے پہلی بات شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ اس بات پر یقین رکھنا اور اس بات کو ماننا کہ اللہ ایک ہے جو کچھ دنیا کے اندر نظام چل رہا ہے وہ اللہ کے چلانے سے چل رہا ہے نفع نقصان کا مالک اللہ ہے موت و حیات کا مالک اللہ ہے عزت اور ذلت کا مالک اللہ ہے بیماری اور شفا کا مالک اللہ ہے ان باتوں پر ایمان رکھنا اللہ ایک ہی ہے اس کے سامنے ہی مسلمان سر جھکائے گا اس کے علاوہ مسلمانوں کا یہ سر کسی کے سامنے نہیں جھکے گا کسی کے بھی سامنے نہیں جھکے گا یہ بنیادی بات دوسری بات اسی میں پہلے ہی بات میں یہ بات شامل ہے وَأَنَّ مُحَمَّدَ رَسُولُ اللَّهِ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ عقیدہ رکھنا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے رسول ہے ان کے بتائے ہوئے ہر طریقے میں ہماری کامیابی ہے اور ان کے بتائے ہوئے طریقوں میں چل کر ہی ہم دنیا اور آخرت میں کامیابی اور نجات پا سکتے ہیں اس بات پر یقین رکھنا بھی ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے دوسرے نمبر پر وہ اقام الصلاۃ نماز قائم کرنا نماز پڑھنا نہیں نماز پڑھنا کا تو کیا جمعہ میں ایک مرتبہ آئے نماز پڑھ لیے نہیں یہ نہیں نماز قائم کرنا کا تو کیا جب سے بالغ ہوئے اس وقت سے لے کر موت تک نماز کو قائم کرنا یعنی برابر ہماری زندگی میں نماز کو لگایا رکھنا 5 وقت نماز کا وقت آیا فوراً فکر مند ہو گئے نماز کے ادائیگی میں لگ گئے نماز کے تعلق سے اور بھی تفصیل انشاءاللہ مولانا پیش کریں گے تو دوسرا جو رکن ہے اسلام کا آدمی مسلمان ہونے کے بعد جو دوسری ضروری بات ہے وہ ہے نماز قائم کرنا تیسرا ہے زکوٰۃ دینا اللہ تعالیٰ نے مال دیا ہے کسی کے پاس 7.5 تولے سونا ہے یا پھر 52.5 تولے چاندی ہے یا پھر 2 ملا کر 7.5 تولے سونے کے برابر یا پھر 52.5 تولے چاندی کے برابر ہے
تو وہ اپنے مال میں سے غریبوں کی، مسکینوں کی، یتیموں کی، مسافروں کی، قیدیوں کی، اللہ کے راستے میں لگے ہوئے لوگوں کی مدد کرنا، یہ زکوٰۃ یعنی زکوٰۃ ادا کرنا، یہ بھی ایک بنیادی اسلام کا رکن ہے۔ 3 ہوئے، کیا کیا ہوئے؟ 1 اللہ کو ایک ماننا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول ماننا۔ 2 نماز قائم کرنا۔ نمبر 3 زکوٰۃ دینا۔ نمبر 4 رمضان کے روزے رکھنا۔ رمضان کے جو 1 مہینے کے روزے ہی عموماً ہمارے معاشرے میں ایک عادت ہے، صبح ہی کسے دکھے تو بھی رمضان میں سلام کرتے، کیا بھائی روزہ کیا بھائی پوچھتے، انہیں نہیں الحمدللہ بھائی کہ تو روزہ ہے کیا بول کو پوچھنے کی ضرورت کہیں کو پڑ رہی، سمجھ میں نہیں آ رہا۔ رمضان کے روزے ہی نا وہ کیا بھی آپشنلی نہیں، رکھے تو رکھ سکتی، نہیں تو نہیں کرنے کا، نہیں وہ رکھنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے۔ مسلمان کو الگ سے پوچھنے کی ضرورت بھی پڑنا نہیں، روزہ ہی کیا بھائی بول کو پوچھتے نہیں، وہ کسے پوچھنا سوگا تو مسلمان کو نہیں، کون تو بھی غیر مسلم ہے تو اسے پوچھو، کہیں کہ تو اسے وہ چیز ضروری نہیں ہے، انہیں مسلمان ہی نہیں، انہیں اللہ کو مانتا نہیں تو اس کے اوپر روزہ فرض بھی نہیں ہے، اگر انہیں رکھا نہیں رکھا کرنے کا اسے پوچھ سکتے، مسلمان کو وہ پوچھنے کی چیز نہیں ہے، مسلمان ہے تو اس کے لیے ضروری ہے انہیں روزہ رکھنا، سوچ اسے پوچھنا بھی نہیں، اگر پوچھیں گے تو اس کے بارے میں نیگلیکٹ پیدا ہو جاتا کہ تو یہ ایک آپشن کی چیز ہے سر کا ہے، اس کے ہاتھ سے پوچھتے ہی لوگ، پوچھنا نہیں، وہ ہے رکھنا، اس میں آپشن ہی نہیں ہے، دوسرا راستہ نہیں، اسے چھوڑ سکتے نہیں۔ تو رمضان المبارک کے روزے رکھنا، اور اگر اللہ تعالیٰ نے مال دیا ہے تو حج ادا کرنا، یہ 5 چیزیں اسلام کے اندر فرض ہیں۔ اور اس کے علاوہ اور بھی زیادہ دین کے اندر 7 چیزیں بتایا جس کو ماننے کے بعد آدمی مسلمان ہوتا، اس کے بعد 5 چیزیں بتایا مسلمان ہونے کے بعد ان 5 چیزوں کو فالو کرنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے۔ اب اس کے بعد 5 شعبے ہیں، یعنی 5 ہماری زندگی کے اندر پیش آنے والے 5 شعبے ہیں، اس کے اندر پرفیکٹ رہنے کے بعد آدمی کامل مومن بن جاتا، اب اس کے لیے جنت کی سرٹیفکیٹ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے ملتی ہے۔ یعنی اللہ کے نبی کو تو پھر ڈر جائیں گے تمہیں، ذرا دن پہلے نیوز میں آیا، واٹس ایپ میں پھیلا ہے، کیا بولتے کون کے ایک صاحب ہے نہیں کہتے کہ لاکھ لے کو جنت کی سرٹیفکیٹ دیتے ہی گے، تمہیں ویسا کہا تو دے تم بولیں گے، ویسا نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنت کی سرٹیفکیٹ دیتے ہیں، کہ تو کیا سرٹیفکیٹ کیا بھی لاکھ کو دیتے نہیں، اللہ کے نبی بولی جو یہ پورے باتوں پر عمل کرتا اس کے لیے جنت ہے۔ اللہ کے نبی کی بات ہمارے لیے سرٹیفکیٹ ہے نہیں، بھروسہ ہے نہیں، سرٹیفکیٹ کسے بولتی، ایک بھروسے کو بولتی، ہاں تو اللہ کے نبی کی بات پر ہمارے کو بھروسہ ہے، تو اگر ہمیں ان تمام چیزوں پر فالو ہو جائیں گے، ان تمام چیزوں کو پر عمل کریں گے تو اللہ کی طرف سے، اللہ کے نبی کی طرف سے سرٹیفکیٹ ہے، ہمارے لیے جنت ہے۔ پھر تمہیں سمجھ جائیں گے کہ میں بھی کوئی سرٹیفکیٹ دینے والا ہوں، ہمارے پاس ایسے کوئی سرٹیفکیٹ کا معاملہ نہیں ہے۔ تو 5 چیزیں کیا ہے؟ نمبر 1 ایمانیات، اسے عقائد بھی کہتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو باتیں ہمیں بتائی ہیں ان باتوں کو دیکھے بغیر ان باتوں کو ماننا اور ان باتوں پر عمل کرنا۔ جیسا فرشتے ہیں، ہمیں دیکھے نہیں دیکھے لیکن اللہ کے نبی بولے اس کے اوپر بھروسہ کر لیے، یہ ایمان۔ اور اسی طریقے سے جنت ہے، جنت دیکھے کون تو بھی دیکھے جنت، جہنم دیکھے نہیں، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولے جنت ہے جہنم ہے تو ہمیں مان لیے، اس پر بھروسہ کر لیے، تو یہ پورے کے پورے ایمانیت کے درجے میں آتی، یعنی جو بھی باتیں ہمارے نبی ہمیں بتائے ہیں ان باتوں کو ہم دیکھے بغیر دل سے یقین رکھتے ہیں اور ان باتوں پر عمل کرتے ہیں، یہ ایک ایمانیت ہے۔ نمبر 2 عبادات، یعنی جو بھی عبادتیں ہیں، نماز ہے، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے، مسلمان کسی کی مدد کرنا ہے، کسی کے ساتھ ہمدردی کے ساتھ پیش آنا ہے، کسی کے مصیبت میں کام آ جانا ہے، تو یہ سارے کے سارے عبادات ہیں، عبادات، نماز، روزہ، زکوٰۃ، یہ پورے ہماری زندگیوں میں رہنا۔ نمبر 3 معاملات بولے تو لین دین، بیچ رہی، خرید رہی، کرائے پر لے رہی، کرائے پر دے رہی، اور اسی میں سیاست بھی ہے، مطلب حکومت کر رہی، تو اس کے کیا اصول ہیں وہ جان کر زندگی گزارنا، لیتے ہی دیتے ہی تو سچائی کے ساتھ معاملہ کرنا، دھوکہ نہیں دینا، یہ پورا اگر یہ پورا ہمارے اندر ہو گیا تو پھر ہم کامل مومن بنیں گے۔ ایمانیات، عبادات، معاملات، 3 چیزیں ہو گئے۔ نمبر 4 معاشرت کیا؟ ہمارا رہن سہن، ہم جن کے درمیان بھی رہ رہے ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، باپ ہے باپ کا مقام باپ کو دینا، ماں ہے ماں کا مقام ماں کو دینا، بھائی ہے تو بھائی کی قدر پہچاننا، بچے ہیں تو بچوں کے ساتھ کیسے پیش آنا ہے وہ
सब कुछ, बीवी के साथ कैसे पेश आना, बच्चों के साथ कैसे पेश आना, बीवी के क्या हुकूक हैं, बच्चों के क्या हुकूक हैं, माँ बाप के क्या हुकूक हैं, भाइयों के क्या हुकूक हैं, पड़ोसियों के क्या हुकूक हैं, मुसलमानों के क्या हुकूक हैं, गैर मुस्लिमों के क्या हुकूक हैं, ये पूरे के पूरे पहचान कर उसके मुताबिक चलना, ये माशरत है। और आखिर जो शोबा है वो अखलाकियात है, यानी अच्छे अखलाक के साथ पेश आना, किसी की गीबत नहीं करना, किसी पर बहतान नहीं लगाना, किसी के बारे में अपने दिल में कीना नहीं रखना, किसी के बारे में अपने दिल में सड़न नहीं रखना, किसी के बारे में बुरा भला नहीं बोलना, किसी को तकलीफ नहीं पहुंचाना, ये सारे के सारे अखलाकियात हैं जिनके अंदर ये 5 शोबों पर जिनका अमल हो जाएगा वो कामिल मोमिन हो जाएगा। जो 7 बातों को मानता है वो मोमिन बनता है, जो 5 चीज़ों पर अपनी ज़िंदगी गुजारता है वो कामिल मोमिन बनता है, और जो ये 5 शोबों में परफेक्ट हो जाता है वो एकदम परफेक्ट और 100% मुसलमान होकर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खुशखबरी के मुताबिक वो जन्नत का वारिस होता है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे जन्नत नसीब फरमाते हैं। तो ये कुछ बुनियादी बातें इस्लाम के मुतालिक मैंने आपके सामने रखी है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों के समझ में आ गई होंगी। अगर किसी को कोई सवाल हो, अगर किसी के जहन में कोई बात आई हो, ये जो भी बातें अभी बताई गई हैं इनमें से कोई बात समझ में ना आई हो, तो इंशाल्लाह आखिर में एक 10-15 मिनट वक्त दिया जाएगा जिसके अंदर आप में से कोई भी कुछ भी सवाल कर सकते हैं, इंशाल्लाह उसका जवाब भी यहाँ पर दिया जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ फरमाएं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे और आपको जो बातें यहाँ पर कही गई हैं उनको समझने और उनको अपनी ज़िंदगियों में उतारने और उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने, मुसलमान बनने और मुसलमान बन के ज़िंदगी गुजारने और मुसलमान बन के मरने के अल्लाह ताला हम तमाम को तौफीक नसीब फरमाए। दुनिया आखिरत की कामयाबी अल्लाह ताला हमें नसीब फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अब एक टॉपिक यहाँ पर मुकम्मल हो गई। दूसरी टॉपिक है नमाज, यानी नमाज के मुतालिक कुछ ज़रूरी बातें, कुछ ज़रूरी मसाइल इंशाअल्लाह अब हमारे सामने मौलाना शुआइब साहब कासमी, इमाम व खतीब मस्जिद नूरा, और मसाइल में बहुत अच्छा ग्रिप रखते हैं मौलाना। वहाँ जो नूरानी मस्जिद है, नूरानी मस्जिद में रोज़ाना फजर के बाद रोज़ाना कुछ मसाइल बताए जाते हैं, कभी नमाज के मसाइल, कभी रोज़े के मसाइल, कभी ज़कात के मसाइल, कभी मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल जो हर मुसलमान को जानना ज़रूरी है, तो मसाइल बताते रहते हैं। तो अल्लाह ताला ने इसमें कुछ महारत, कुछ सलाहियत उन्हें दी है, वो मसाइल के सिलसिले में एक्सपर्ट है। तो इंशाअल्लाह उनसे अब हम सुनेंगे कि नमाज के क्या मसाइल हैं, कौन सी नमाज़ें फ़र्ज़ हैं, कौन सी सुन्नत है, कौन सी नफिल है, कौन से मुस्तहब है, फ़र्ज़ के अदा करना कैसा है, फ़र्ज़ अदा ना करने वाले को क्या नुकसान है, और कौन सी चीज़ें नमाज में फ़र्ज़ हैं। इंशाअल्लाह वो सारी की सारी बातें मुख्तसर तौर पर इंशाअल्लाह आपके सामने मौलाना शुएब साहब